आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन मुअज़्ज़म, हिंदुस्तान के बीचों बीच मध्य प्रदेश के रतलाम ज़िले के जावरा टाउन में ज़मीन का एक खित्ता वाक़े है जिसे हुसैन टेकरी कहा जाता है। इस हुसैन टेकरी को करबलाए हिंद, शफ़ाखानाए हिंद या जावरा शरीफ के नाम से जाना जाता है। 19वीं सदी में हुसैन टेकरी को जावरा के नवाब मोहम्मद इस्माइल खान बहादुर ने बनवाया था। नवाब इस्माइल खान ने ही हुसैन टेकरी की मुल्हिका ज़मीन पर रोज़ा हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, रोज़ा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और शबीह रोज़ा हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की तामीर करवाई। उस जगह पर ये ज़ियारतें बनाने की वजह क्या हुई, ये आपको मालूम होगा हमारी आज की वीडियो देखने से। तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाजरीन, जावरा को रियासत का दर्जा अंग्रेज़ दौर में दिया गया और उसे रियासत बनाकर सन 1818 में अब्दुल गफ्फार मोहम्मद खान को यहाँ नवाब मुकर्रर किया गया। इस रियासत के क़याम के बाद यहाँ पर अवध और आगरा से लोगों ने आकर बसना शुरू किया। मुसलमान और शिया आबादी बढ़ी तो अज़ादारी मुहर्रम का सिलसिला भी शुरू हुआ और अलम ताज़िये वगैरह के जुलूस बरामद होना शुरू हो गए। जावरा के तीसरे नवाब मोहम्मद इस्माइल खान बहादुर के दौरे हुकूमत में सन 1886 में हिंदुओं का दुशहरा और मुहर्रम इकट्ठे आन पड़े। जुलूस पहले निकालने के लिए दोनों कौमों में बहस हुई और एक आदिल हुक्मरान के तौर पर नवाब साहब ने अपनी रियासत में अमन व अमान का ख्याल रखते हुए दुशहरे के जुलूस को पहले निकालने का हुक्म दिया। किताब तारीख़ शियाने अली में बयान किया गया है कि जावरा में बरामद होने वाला ताज़िया लकड़ी से बनाया गया था जो 30 फुट ऊंचा था और ठोस लकड़ी होने की वजह से इतना वजनी था कि 200 आदमी उसको मिलकर उठाते थे। मुहर्रम का चांद नमूदार होने पर ताज़िया सजाकर चौक पर रख दिया जाता, जहां खलकत उसकी ज़ियारत करती और फिर मामूल के मुताबिक उस ताज़िये का शहर में गश्त होता। उस साल भी ये ताज़िया मुहर्रम आने पर सजाकर शहर के बीचों बीच मुकर्ररा जगह पर रख दिया गया। 8 मुहर्रमुल हराम को हिंदुओं ने राम लीला का जुलूस निकाला तो उसमें अपनी कहावत के एतबार से 52 गज का रावण का पुतला भी शामिल था। जावरा में जो रावण बनाया गया था वो हकीकतन 52 गज का तो न था, मगर बहुत लंबा और चौड़ा था। हिंदुओं का जुलूस उसी शाहराह पर से गुजरा जिस पर ताज़िया रखा हुआ था। ऐसे मौके पर अक्सर हिंदू मुस्लिम फसाद होता था, लेकिन जावरा में हिंदू गलबे के सबब बेचारे मुसलमान खामोश रहे और उन्होंने जुलूस के गुजर जाने का रास्ता दे दिया। रावण का पुतला जब ताज़िये के करीब पहुंचा तो ताज़िया रावण की ऊंचाई के सामने छोटा नजर आने लगा और हिंदू बड़े फख्र से मुसलमानों की तरफ देखने लगे। एहसास कमतरी में मुब्तला मुसलमान सर झुका कर रह गए, मगर दूसरे ही लम्हे दुनिया ने ये देख लिया कि इमाम के मानने वाले इतने सर बुलंद थे कि हिंदू उनसे आंखें चार करना तो दरकिनार खुद ताज़िये के सामने सरनिगूं हो गए। हुआ कुछ यूं कि रावण जैसे ही ताज़िये के मद्दे मुकाबिल पहुंचा, ताज़िये ने अपने मकाम से हरकत की और आहिस्ता आहिस्ता हवा में इतना बुलंद हो गया कि उसका निचला हिस्सा रावण के सर के ऊपर था। जब रावण ताज़िये के नीचे से गुजर गया तो ताज़िया आहिस्ता आहिस्ता नीचे होता हुआ अपने मकाम पर वापस आकर टिक गया। शहीद करबला के इस मोजिज़े ने हर देखने वाले को हैरत में मुब्तला कर दिया और जब सब इस कैफियत से बाहर निकले तो हुसैन हुसैन की आवाज़ें आसमान पर दस्तक देने लगी। उन आवाज़ों में मुसलमानों के साथ हिंदुओं की आवाज़ें भी शामिल थीं। इसके बाद मुसलमानों ने अपने तमाम ताज़िये करीब के दरिया में ले जाकर ठंडे कर दिए और ख़ुद उसी चौक में आकर बैठ गए। नाजरीन, पाकिस्तान हिंदुस्तान की कदीम अज़ादारी में ये रिवायत शामिल थी कि ताज़िये बांस, लकड़ी और कागज़ से बनाए जाते थे और जब मुहर्रम का इख्तिताम हो जाता था
تو ان تازیوں کو دریا میں بہا دیا جاتا تھا یا اپنے اپنے شہر میں بنی ہوئی کربلا میں دفن کر دیے جاتے تھے۔ لہٰذا اس سال جاورا میں بھی محرم ختم ہونے کے بعد مسلمانوں نے اپنے تمام تعزیے پاس کے دریا میں لے جا کر ٹھنڈے کر دیے اور خود اسی چوک میں آ کر بیٹھ گئے۔ اس دریا کے کنارے موزہ روجھانہ میں مزدور اور کچھ جھاڑو دینے والے بستے تھے۔ وہ الصبح اپنے اپنے کاموں پر جانے کے لیے گھروں سے نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ جو تعزیے مسلمانوں نے دریا میں ٹھنڈے کیے تھے وہ سارے کے سارے قریب کی پہاڑی پر رکھے ہوئے ہیں۔ انہیں اپنی آنکھوں پر اعتبار نہ آیا اور انہوں نے نزدیک جا کر دیکھا تو ان تعزیوں کو جگمگاتے ہوئے پایا۔ وہ سب شہر کی سمت دوڑ پڑے اور لوگوں سے یہ واقعہ کہہ سنایا۔ خلقت خبر پاتے ہی چل پڑی اور پہاڑی پر جا کر دیکھا تو وہاں کوئی تعزیہ تو موجود نہ تھا، مگر وہاں کی مٹی سے اتنی خوشبو نکل رہی تھی کہ دور دور تک فضا معطر تھی۔ اس کے بعد جاورا اور مضافات جاورا شہدائے کربلا کی عقیدت میں اتنے سرشار ہوئے کہ بلا امتیاز مسلک و ملت ہر ایک نے حسب استطاعت اتنی رقوم جمع کروا دیں کہ ٹیلے پر امام حسین علیہ السلام اور حضرت عباس علیہ السلام کے روضوں کی شبیہ تعمیر ہو گئی اور یہ جگہ حسین ٹیکری کے نام سے مشہور ہو گئی۔ زائرین کے آنے کا سلسلہ پہلے دن سے ہی جاری ہو گیا تھا اور معجزوں کا تسلسل بھی قائم تھا، لہٰذا جلد ہی اطراف و اکناف اور پورے ہندوستان میں اس جگہ کی شہرت ہو گئی اور افریقہ تک سے لوگ حسین ٹیکری پہنچنے لگے۔ 20ویں صدی عیسوی کی تیسری دہائی میں اللہ دینا لاڈک نام کا سیٹھ زیارت کے لیے آیا تو اس کی مراد بر آئی۔ اس نے امام حسین اور حضرت عباس علیہ السلام کے روضے کربلا کے اصل روضوں کی مطابقت اور مناسبت سے بنوا دیے اور زائرین کے لیے کوارٹر بھی تعمیر کروائے۔ روضہ امام کے احاطے میں سیٹھ کی قبر بھی بنی ہوئی ہے۔ ناظرین، اس زیارت گاہ پر زائرین اس کثرت سے پہنچتے ہیں کہ کبھی یہاں قیام کے لیے 50 کوارٹرز کافی نہیں ہوتے۔ مایوس سے مایوس مریض وہاں پہنچ کر صحت یاب ہو جاتا ہے۔ روضہ امام حسین کے لوبان کی راکھ اور حضرت عباس علیہ السلام کے روضے میں بنے ہوئے کنویں کا پانی ہر مریض کے لیے شفا بن جاتا ہے اور روضوں کا طواف جسموں میں توانائی پیدا کر دیتا ہے۔ ناظرین، ایسی ہی ایک زیارت شمالی ہندوستان کے ضلع بجنور میں جوگی پورہ کے علاقے میں بھی ہے جو نجف ہند کہلاتی ہے۔ وہاں کے معجزات بھی زباں زد عام ہیں اور ہندوستان کے مختلف مقامات پر بنے ہوئے بعض روضے بھی اسی تعریف میں آتے ہیں جن کے لیے ایک مستقل کتاب درکار ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ یہ واقعہ ہم نے آپ کی خدمت میں کتاب تاریخ شیعان علی سے پیش کیا جسے علی حسین رضوی نے تحریر کیا ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم محمد و آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ ہماری آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔